नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो इंशाअल्लाह ताला हर मसाइब से निजात के लिए, हर मकसद को हासिल करने के लिए, तमाम मुज़रतों से बचने के लिए, किसी मुनाफा को हासिल करने के लिए, कोई कहीं आपकी नौकरी नहीं लग रही है तो नौकरी के सिलसिले में भी कर सकते हैं। ख्वाह के हर मकसद के लिए, हर उस मकसद के लिए जो आपको लग रहा हो कि ये मेरा मकसद पूरा नहीं हो सकता है, तो इंशाल्लाह उसके लिए आप इस वजीफा को कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा वजीफा है, बहुत ही मुजर्रब वजीफा है। इसके हवाले से इंशाल्लाह ताला मैंने बहुत से लोगों को जो बताया है और उनको जो इससे फायदे हासिल हुए वो भी मैं आपसे चंद वाकयात जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वजीफा जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें। उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया कि मैं आज आपसे ऐसा वजीफा शेयर करने वाली हूँ जो कि आपको तमाम तर मसाइल से छुटकारा देगा, हर मकसद को हासिल करवाने में आपकी मदद करेगा। हर वो काम जो आपको लग रहा हो कि ये नहीं हो सकता है, इंशाअल्लाह ताला इस वजीफा की बरकत से जरूर होगा। एक हदीस से साबित शुदा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी एक सहाबी को बताया था। इंशाअल्लाह ताला इस यकीन के साथ मैं आपसे शेयर करूंगी कि जैसे अल्लाह ताला ने उन सहाबी की मदद फरमाई, अल्लाह ताला आपकी भी मदद जरूर फरमाएंगे। ख्वाह वो कैसा ही मुश्किल अमल क्यों नहीं होगा, अल्लाह ताला आपकी मदद जरूर फरमाएंगे। तो पहले मैं आपसे रिवायत जिक्र कर देती हूँ, उसके बाद मैं आपसे बाकायदा तौर पर वजीफा भी मैं आपसे शेयर कर दूंगी। सीरत इब्ने इसहाक में है कि हज़रत औफ अशजई रजी अल्लाह तआला अन्हु के लड़के हज़रत सालिम रजी अल्लाह तआला अन्हु जब काफिरों की कैद में थे तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और इनसे कहा, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बेटा कैद में है, मुझे कुछ बताइए कि मैं क्या करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनसे कहलवा दो कि बकसरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इनसे कहलवा दो कि बकसरत ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ते रहें। उन्होंने ऐसा ही किया और बकसरत ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने लगे। एक दिन अचानक बैठे बैठे इनकी कैद खुल गई। जिन रस्सियों से उनको बांधा हुआ था या जिन जंजीरों से उनको बांधा हुआ था वो अचानक खुद ब खुद टूट गई, खुद ब खुद खुल गई और ये वहां से निकल भागे। इन लोगों की एक ऊंटनी हाथ लगी जिस पर सवार हो लिए। रास्ते में इनके ऊंटों के रेवड़ मिले, इन्हें अपने साथ हंका लाए। वो लोग पीछे दौड़े लेकिन ये किसी के हाथ ना लगे, सीधे अपने घर आए और दरवाजे पर खड़े होकर आवाज दी। बाप ने आवाज सुनकर फरमाया, अल्लाह की कसम ये तो सालिम है। माँ ने कहा, हाय वो कहाँ, वो तो कैदो बंद की मुसीबतें झेल रहा होगा। अब वो दोनों माँ बाप और खादिम दरवाजे की तरफ दौड़े। दरवाजा खोला तो देखा इनके लड़के सालिम रजी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हैं और तमाम आंगन ऊँटनियों से भरा पड़ा है। पूछा कि ये ऊँट कैसे हैं। इन्होंने वाकया बयान किया तो फरमाया, अच्छा ठहरो, मैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी बाबत मसला दरियाफ्त कराऊं। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सब तुम्हारा है, जो चाहे करो। ये तफसीर इब्ने कसीर की जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 372 की रिवायत है। हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औफ बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु को मुसीबत से निजात हसूल मकसद के लिए ये तलकीन फरमाई कि कसरत से ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ा करें। हज़रत मुजद्दिद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि दीनी और दुनियावी हर किस्म के मसाइब और मुज़रतों से बचने के लिए, मुनाफे को हासिल करने के लिए, मकासद को हासिल करने के लिए इस कलिमा की कसरत बहुत मुजर्रब अमल है। और इसकी कसरत की मिकदार मुजद्दिद रहमतुल्लाह अलैह ने ये बतलाई है कि रोजाना 500 मरतबा ये कलिमा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ा करें और 100 मरतबा अगर दरूद शरीफ भी पढ़ ले तो इंशाअल्लाह ताला इसके मकसद को हासिल करने में और भी ज्यादा वो इंसान कामयाब होगा और अल्लाह ताला इसकी दुआ को, इसके मकसद को, इसकी दुआ को अल्लाह ताला जरूर ब जरूर कबूल फरमाएंगे। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया था कि मैं इंशाअल्लाह ताला वजीफा वाकया के बाद बाकायदा तौर पर आपसे जिक्र करूंगी। तो करना आपने क्या है कि अव्वल आखिर आप दरूद शरीफ पढ़ेंगे और उसके बाद 500 मरतबा आपने किसी भी जगह बैठकर खलवत में या चलते फिरते आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ लेंगे। इसको पढ़ने के बाद आपका जो भी मकसद है वो अल्लाह ताला से आप मांगेंगे, अल्लाह ताला से दुआ करेंगे। जिस भी मकसद के लिए करना चाहते हैं अल्लाह ताला से उसके हवाले से आप दुआ कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपका मकसद, आपको अगर यकीन से करेंगे तो एक ही दिन में हासिल हो जाएगा, वरना चंद दिनों में अल्लाह ताला आपका मकसद आपको जरूर ब जरूर अल्लाह ताला आपको अता
فرما دیں گے۔ جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ میں آپ سے چند جن لوگوں کو میں نے بتایا ان کو فائدہ حاصل ہو وہ میں آپ سے ذکر کروں گی۔ تو ایک بہن کا مسئلہ یہ تھا کہ ان کے سسرال والوں نے ان کو ان کے ماں باپ کے گھر پر چھوڑا ہوا تھا اور بہت عرصہ ہو گیا تھا، اور ان کے شوہر بھی ان سے کوئی رابطہ نہیں کر رہے تھے، اور ان کو اللہ پاک نے ایک بیٹی سے بھی نوازا ہوا تھا۔ تو وہ ان کا دل یہ کر رہا تھا کہ شوہر جو ہے وہ خود عزت سے آ کر ان کو گھر سے لے جائیں۔ تو انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا فیس بک پر انہوں نے مجھ سے اپنا مسئلہ شیئر کیا، اور میں نے ان کو کہا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ 500 مرتبہ کم از کم دن میں پڑھا کریں۔ ابھی چند دن ہی ان کو پڑھتے ہوئے تھے کہ ان کے شوہر نے ان سے رابطہ کیا، اور کیونکہ وہ گھر بسانا چاہتی تھی اور ان کی ایک بیٹی بھی تھی، تو وہ یہ نہیں چاہتی تھی کہ ان پر طلاق کا دھبا لگے اور آگے ان کو جو ہے وہ کسی اور جگہ بھی ظاہری سی بات ہے نکاح کرنا پڑنا تھا۔ تو انہوں نے کوشش یہی کی کہ اللہ کرے کہ یہیں پر ان کا دوبارہ سے اللہ تعالیٰ ان کے لیے راستے کھول دیں۔ تو ان کے شوہر نے خود سے ان کو فون کیا اور انہیں کہا کہ وہ ان سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں، ان کے والدین سے ملنا چاہتے ہیں، اور ان کے گھر والے بھی آنا چاہ رہے ہیں، اور اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہیں۔ جو بھی ان کے آپس میں اختلافات تھے انہوں نے آپس میں بیٹھ کر ان کو حل کروایا۔ پھر ان کو مجھے میسج آیا کہ شکر ہے کہ ان کے شوہر نے ان سے رابطہ کیا اور ان کو لینے کے لیے اور عزت کے ساتھ ان کو لے کر گئے ہیں۔ ایک اور بھائی صاحب کا مسئلہ تھا، انہوں نے کہا کہ کوئی لڑکی کا مسئلہ ہے کہ لڑکی ان کو چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ تو یہ بھی اس وظیفہ کی بہت بڑی جو ہے وہ ایک میں کیا آپ سے کہوں کہ اس وظیفہ کی بہت بڑی اللہ نے اس میں طاقت رکھی ہے کہ جب آپ کسی غم پریشانی میں جب آپ اس کو پڑھیں گے تو ایک تو آپ کا غم ہلکا ہوگا، اور دوسرا اگر اس پریشانی اور اس میں غم میں اگر آپ کے لیے کوئی بہتری چھپی ہوئی ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کھول کر آپ کے سامنے رکھ دیں گے کہ اگر آپ کی وہ حاجت یا آپ کی وہ پریشانی میں اگر آپ مبتلا ہیں تو اللہ نے کس وجہ سے آپ کو اس سے دور کیا ہوا ہے۔ یہ میں نے خود بھی آزمایا ہوا ہے کہ جب بھی کوئی غم پریشانی ہو تو اس کا ورد اگر آپ کرنا شروع کر دیں تو آپ کے دل کو ایک سکون حاصل ہوگا۔ تو اس بھائی نے کیا، میں نے اس کو بولا کہ آپ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا شروع کر دیں۔ اس نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا شروع کیا۔ تو کیا ہوا، جس لڑکی کے حوالے سے وہ بہت زیادہ پریشان تھا تو اس کو پتا چلا کہ اللہ نے اس کو اس سے محفوظ فرمایا، کیونکہ اس کے سامنے اس کی ساری حقیقت کھلی۔ کیا اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اس میں مصلحت رکھی تھی، وہ تمام کی تمام حقیقت اللہ نے اس کے سامنے کھول کر رکھ دی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ کے لیے وہ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا وہ مسئلہ، اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ اس چیز کی حقیقت آپ کے سامنے کھول کر رکھ دیں گے کہ آیا کہ اس کو عطا نہ کرنے میں اللہ کی کیا مصلحت ہے۔ تو انشاءاللہ اگر آپ کریں گے ایک تو دلی سکون حاصل ہوگا، حاجات مقاصد پورے ہوں گے، اور اگر آپ کے لیے وہ بہتر نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کے مسائل کو آپ کے اس مسئلے کے سامنے اللہ تعالیٰ آپ کے وہ تمام تر آپ کے سامنے کھول کر رکھ دیں گے کہ اس میں کیا مصلحت اللہ کی چھپی ہوئی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس وظیفہ کے کرنے میں انشاءاللہ کوئی بھی مشکل پیش نہیں آئے گی۔ اگر آپ زیادہ اس کا رزلٹ چاہتے ہیں تو آپ دن میں 2 مرتبہ بھی اس کو کر سکتے ہیں، مطلب کہ 1000 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ کبھی بھی ایسا نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا کوئی عمل ہو اور وہ خطا جائے یا وہ پورا نہ ہو۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو ضرور کریں گے، اور جب کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ بھی 100% حاصل ہوگا، کیونکہ یہ میرا خود کا بھی کیا ہوا ہے۔ جن کو میں نے بتایا، میں نے صرف آپ سے 2 مسئلے ڈسکس کیے ہیں، اس کے علاوہ بے شمار مسائل ہیں جو لوگوں نے ڈسکس کیے اور اللہ نے اس وظیفہ کے ذریعے سے ان کے مسائل کو حل کیا ہے۔ تو یقین کے ساتھ اللہ سے جو بھی مانگا کریں، یقین کے ساتھ مانگا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کس طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کے مسائل حل کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں سب کچھ ہے، اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم پر کوئی پریشانی آتی ہے تو وہ ہماری آزمائش کے طور پر آتی ہے کہ ہم اس آزمائش میں اللہ کو کس طرح سے پکارتے ہیں، ہم اللہ کی ذات کے ساتھ کوئی شرک تو نہیں ٹھہراتے، تو اللہ کی آزمائش کو آزمائش سمجھ کر اس کو اللہ کے آگے جھک جایا کریں اور اللہ سے مدد طلب کیا کریں، نہ کہ ڈٹ کر کھڑے ہو جائیں اور اللہ کی ہی ذات میں شرک کرنے لگیں۔ تو اس چیز سے بچا کریں اور اللہ سے گڑ گڑا کر مانگا کریں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا
سلام ہوگا۔